बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फैयाज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, वादे के मुताबिक ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ हाजिर हूँ और ताज़ा तरीन और बड़ी ख़बर के साथ आपकी खिदमत में ये वीडियो हम लेकर आए हैं। और ये ख़बर है अदलिया से मुतल्लिक, अदलिया में होने वाली नई डेवलपमेंट से मुतल्लिक, काजी फ़ाइज़ ईसा के केस के मुतल्लिक। हमारा आपसे ये वादा था कि हम इलेक्शन कमीशन और अदलिया के हवाले से वीडियो आप खिदमत में पेश करते रहेंगे, इंतखाबी अमल के हवाले से भी। लेकिन गुज़श्ता कुछ दिनों से बजट और फिर सियासी अपडेट्स कुछ ज़्यादा आ रही थी, तो वो हम आप खिदमत में पेश कर रहे थे। लेकिन अब हम आपके सामने एक अदलिया से बड़ी खबर जो है वो लेके आए हैं और इसके साथ साथ PP 38 सियालकोट के इलेक्शन के ऊपर भी अगली किसी वीडियो में बात करेंगे। और फिर कश्मीर के इलेक्शन तो खैर होने ही जा रहे हैं। तो बात करते हैं काजी फ़ाइज़ ईसा केस के हवाले से कि बिल आखिर एक बड़े फोरम की जानिब से, एक अहम तरीन फोरम की जानिब से ये कह दिया गया है कि काजी फ़ाइज़ ईसा केस का जो फ़ैसला आया है वो पाकिस्तानी अदलिया पर एक बदनुमा धब्बा है, बदनुमा दाग है, तारीख़ में बदनुमा दाग के तौर पर याद रखा जाएगा। इसके साथ साथ इसी फोरम से ही ये ऐलान किया गया है कि पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ एक बड़ी साजिश जो है वो पकड़ी गई है। इस अहम फोरम ने क्या मज़ीद अहम तरीन ऐलानात किए हैं, ये इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं। और आपके सामने पहले रखते हैं ख़बर, फिर इसका जो है वो तफसीली तज्ज़िया करते हैं। ख़बर कुछ यूँ है कि इंसाफ लायर्स फोरम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सपोर्ट करने वाले, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मौक़िफ़ की हिमायत करने वाले विंग हुआ करते हैं, जैसे मुख्तलिफ़ सियासी जमातों के, जैसे लेबर विंग है, ख़वातीन विंग है, इसी तरह से लायर्स विंग भी होता है, वकला का विंग भी। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जो एसोसिएट हैं, जो उनकी हामी वकला हैं, उनकी जानिब से काजी फ़ाइज़ ईसा केस के हवाले से जो है वो उस फैसले के ख़िलाफ़ आइनी दरख्वास्तें दायर करने की करारदाद मंजूर कर ली गई है। ये बड़ी ख़बर है। जैसा कि आपको पता है कि हुकूमत नज़रसानी पर नज़रसानी दरख्वास्त जो है वो दायर करना चाहती है। उस पर कुछ एतराज़ात जो हैं वो लगे थे और उन एतराज़ात को दूर करने के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को वक्त दिया गया था। सदर आरिफ अलवी जो है वो इसके अंदर फ़रीक हैं, वज़ीर-ए-आज़म फ़रीक हैं और इसी तरह से जो है वो वज़ीर कानून फ़रीक हैं और दीगर भी इसके अंदर जो लोग हैं वो फ़रीक हैं। और ये दरख्वास्त एक मरतबा फिर जो है वो जो नज़रसानी केस पर फ़ैसला आया था 6-4 जजेस से, जिसमें काजी फ़ाइज़ ईसा के हक़ में फ़ैसला आया था और FBR को रोक दिया गया था तहक़ीक़ात करने से, उसके ख़िलाफ़ एक मरतबा फिर हुकूमत जो है वो नज़रसानी में जाना चाहती है। इस हवाले से आइनी और कानूनी माहिरीन से मशवरे जारी थे और अब एक बड़ी ख़बर आई है कि करारदाद जो है वो मंजूर कर ली है इंसाफ लायर्स फोरम ने। क्योंकि आम तौर पर ये तासुर देते थे कुछ मखसूस मीडिया के ग्रुप्स और अपोजिशन की जमातें के शायद जितने भी वकला की तंजीमें हैं उन्हें काजी फ़ाइज़ ईसा जो है वो काजी फ़ाइज़ ईसा की हमायत करती हैं और वो सुप्रीम कोर्ट के इस फ़ैसले की भी हमायत करते हैं। लेकिन अब ये इंसाफ लायर फोरम के तहत इजलास ने काजी फ़ाइज़ ईसा केस में सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले के ख़िलाफ़ आइनी दरख्वास्तें दायर करने की करारदाद मंजूर कर ली है। फोरम के इजलास में कहा गया कि इस फैसले ने सुप्रीम जुडिशल कौंसिल को अमली तौर पर ख़त्म कर दिया है। बिल्कुल वाज़ेह स्टैंड लिया है इंसाफ लायर्स फोरम ने कि सुप्रीम जुडिशल कौंसिल को अमली तौर पर सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले ने ख़त्म कर दिया है। एहतसाब बिला तफरीक होना चाहिए, सबका होना चाहिए। जजेस, सियासतदान, ब्यूरोक्रेट्स, जर्नैल, कोई भी एहतसाब से बालातर नहीं है। आल पंजाब वकला का ये इस्लामाबाद के अंदर होने वाला नुमाइंदा इजलास था और इसके अंदर मुतफ़िका करारदाद मंजूर की गई, जिसमें यह कहा गया कि जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा से मुतल्लिक सुप्रीम कोर्ट के हालिया फ़ैसले ने सुप्रीम जुडिशल कौंसिल अमली तौर पर ख़त्म कर दी है। इस फ़ैसले को कलअदम करार दिलाने के लिए सुप्रीम कोर्ट में आइनी दरख्वास्तें दायर की जाएँ, यानी इंसाफ लायर फोरम हुकूमत के पीछे खड़ा हो गया है। वकला ने कहा कि जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा केस में FBR को सुनने और उसकी रिपोर्ट को देखे बगैर सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला समझ से बालातर है। ये पाकिस्तानी अदलिया की तारीख़ में बदनुमा धब्बा है। वाज़ेह मौक़िफ़ इख्तियार किया वकला के इस बड़े फोरम ने और उन्होंने कहा कि ये कैसे हो सकता है। आइन और कानून हम भी जानते हैं कि FBR की रिपोर्ट पढ़े बगैर, FBR को सुने बगैर, FBR की रिपोर्ट देखे बगैर
کیسے یہ فیصلہ سپریم کورٹ نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے حق میں دے دیا ہے، یہ سمجھ سے بالا تر ہے، اور یہ پاکستانی عدلیہ کی جو انصاف کی تاریخ ہے اس کے اوپر یہ بدنما دھبا ہے، بدنما داغ ہے۔ قرارداد میں یہ بھی کہا گیا کہ ملکی اداروں، یہ اہم ترین بات ہے، اہم ترین پیراگراف ہے اس قرارداد کا، جو قرارداد انصاف لائر فورم نے، وکلا کے اہم ترین اور بڑے فورم نے منظور کی، اور انہوں نے کہا کہ ملکی اداروں، پاک فوج اور حکومت کو آئینی اور قانونی اختیارات سے محروم کرنے کی سازش کے تحت سپریم کورٹ بار اور پاکستان بار کونسلز پریس ریلیز جاری کرتی ہیں۔ جی بالکل، اس کے حوالے سے واضح کیا انہوں نے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے کیس کے حوالے سے یا دیگر معاملہ ہو، ابھی جو ہے وہ وکلا کی کچھ تنظیموں نے جرنلسٹ کی تنظیم PFUJ کے ساتھ مل کر بھی ایک تقریب منعقد کی، وہاں پر بھی کچھ اس قسم کی باتیں جو ہے وہ کی گئیں، جو کہ براہ راست جو ہے وہ جو پاکستان کی، جس کو کہنا چاہیے کہ انتظامیہ ہیں، جو پاکستان کی حکومت ہے، جو وزیر اعظم ہے، ان کے خلاف، ان کے اختیارات میں ایک قسم کی مداخلت کی کوشش تھی۔ واضح کیا ہے اس بڑے فورم نے کہ سپریم کورٹ بار اور پاکستان بار کونسلز جو پریس ریلیز جاری کرتی ہیں، وہ ملکی اداروں، پاک فوج کو، جو ملکی اداروں اور پاک فوج کے خلاف نہ صرف سازش ہے بلکہ حکومت کو آئینی اور قانونی اختیارات سے محروم کرنے کی سازش بھی ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا وکلا فورم کے اس بڑے یہ جو نمائندہ تنظیم تھی، اس نے کہ انہیں اس کا نہ تو اختیار ہے اور نہ ہی کوئی جواز، اس کا کوئی قانونی جواز نہیں ہے، کوئی قانونی اختیار نہیں ہے کہ جو وکلا کی نمائندہ تنظیمیں ہیں، سپریم کورٹ بار یا پاکستان بار کونسل، وہ سیاسی جماعتوں کی اعلی کار بنے۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ بعض جو نام نہاد عہدیدار ہیں وہ سیاسی جماعتوں کے اعلی کار بنے ہوئے ہیں، اور سیاسی جماعتوں کے اعلی کار کی حیثیت سے وہ سپریم کورٹ کے اس فیصلے کے حق میں، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ان بیانات کے، ان ریمارکس کے حق میں، جو کہ عدلیہ کے خلاف، جو کہ فوج کے خلاف، جو کہ حکومت کے خلاف سازش کے زمرے میں آتے ہیں، ان ایسوسیشن کی جانب سے ان کی تائید کرنا ہر لحاظ سے غیر آئینی اور غیر قانونی ہے، اور وہ اس کی ہرگز اجازت نہیں دیں گے، کیونکہ کسی بھی جو وکلا کی نمائندہ تنظیم ہے، اس کا کسی سیاسی جماعت کا جو ایجنڈا ہے اس کے اوپر جو چلنا ہے وہ ٹھیک نہیں ہے۔ ہاں، وکلا ونگ کے طور پہ آپ کسی بھی سیاسی جماعت کے وکلا ہو سکتے ہیں، وکلا ونگ کے طور پہ آپ بات کر سکتے ہیں۔ اگر مسلم لیگ نواز کا کوئی وکلا ونگ ہے، اگر پاکستان پیپلز پارٹی کا کوئی وکلا ونگ ہے، تو وہ ضرور اس حوالے سے اپنا موقف لے کے آئے، جیسے پاکستان تحریک انصاف کا جو انصاف لائرز فورم ہے وہ اپنا موقف لے کے آیا ہے۔ لیکن جو وکلا کی الیکٹڈ نمائندہ تنظیمیں ہیں، جیسے سپریم کورٹ بار ایسوسیشن اور پاکستان بار کونسل، انہیں ہرگز اس بات کی اجازت نہیں دی جا سکتی کہ وہ ریاست کے جو ادارے ہیں ان کے معاملات کے اندر دخل اندازی کریں، اور سپریم کورٹ کے ایک جج کی جانب سے، جنہوں نے مستقبل میں چیف جسٹس آف پاکستان بننا ہے، ان کی جانب سے ڈیروگیٹری ریمارکس آتے ہیں پاکستانی افواج کے خلاف، پاکستانی عدلیہ کے خلاف اور وزیر اعظم پاکستان کے خلاف، اور یہاں تک بھی کہا جاتا ہے کہ وہ ایک گٹر کے اندر جو ہے وہ پاکستان کو انہوں نے گٹر بھی قرار دیا تھا کہ ہم جو ہے وہ گٹر کے اندر رہ رہے ہیں، اور اس قسم کے ڈیروگیٹری ریمارکس ان کے ملک کے دیگر اداروں کے حوالے سے بھی سامنے آتے رہتے ہیں۔ اور اس لیے انصاف لائر فورم کی جانب سے ایک قرارداد منظور کی گئی ہے، اور اس قرارداد میں واضح طور پر یہ کہا گیا ہے کہ جو فیصلہ آیا ہے قاضی فائز عیسیٰ کے حق میں 6 ججز سے سپریم کورٹ کی جانب سے، جس میں پہلے فیصلے میں 6 ججز نے معاملے کو FBR بھجوانے کو کہا اور ان کو تحقیقاتی رپورٹ جمع کرانے کو کہا، اور یہ کہا کہ اس کی روشنی میں سپریم کورٹ اور سپریم جوڈیشل کونسل فیصلہ کرے گی۔ لیکن بعد میں ایسا کیا ہوا کہ 2 ججز جو ہیں انہوں نے اپنا مائنڈ چینج کر لیا، انہوں نے اپنا مائنڈ سیٹ بدل دیا، اور انہوں نے لکیر کے دوسری طرف جاتے ہوئے قاضی فائز عیسیٰ کے حق میں فیصلہ سنایا، اور یہ کہا کہ FBR کو اس حوالے سے تحقیقات کرنے کا کوئی رائٹ نہیں ہے، اور FBR کی رپورٹ کو پڑھے بغیر، FBR کو سنے بغیر اس قسم کا جو فیصلہ کر دیا ہے وہ سمجھ سے بالا تر ہے، آئین اور قانون سے بھی بالا ہے، اور پاکستان کی جو عدالتی تاریخ ہے، انصاف کی جو تاریخ ہے، اس کے اوپر ایک بدنما داغ کے مترادف ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی تازہ ترین اور بڑی اپڈیٹ آپ کی خدمت میں پیش کی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ اللہ نگہبان۔